बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तानी कौम को बहुत बहुत मुबारक हो कि पाकिस्तान के कुछ टेलीविजन चैनल्स और सहाफ़ियों की जानिब से इस्लामिया यूनिवर्सिटी स्कैंडल को बेबुनियाद करार दे दिया गया है। यह इल्ज़ाम भी आयद किया गया कि जुडिशल कमीशन की जानिब से सहाफ़ी इकरारुल हसन यानी मुझे बार बार बुलाया गया और मैं जुडिशल कमीशन के सामने पेश नहीं हुआ। इन मामलात के हवाले से आज का ये वीलॉग है और उस वीलॉग के आगाज ही में मैं ये चैलेंज करता हूं कि जुडिशल कमीशन की जानिब से या किसी भी मुतल्लिका फोरम की जानिब से मुझे किसी तरह का कोई मैसेज, किसी तरह की कोई फोन कॉल या कोई भी समन अगर मौसूल हुआ हो, यानी मैंने उसे रिसीव किया हो और उसका कोई सबूत किसी के पास मौजूद हो, तो मैं अपनी गर्दन कटवाने को तैयार हूं, क्योंकि ये कौम की बेटियों की इस्मत और इफ़्फ़त का मामला है। और मेरे नज़दीक ये कोई इतना गैर संजीदा मामला नहीं कि एक मुतल्लिका फोरम की जानिब से मुझे बुलाया जाए कि मैं अपना बयान कलम बंद करवाऊं और मैं उसके सामने पेश ना हूं। मैं इस मामले को इंतहाई संजीदगी से देखता हूं और मैं इस मामले पर एक मरतबा फिर हकायक आपके सामने रखने के लिए आपकी खिदमत में हाजिर हुआ। पहली हकीकत तो ये कि इस हवाले से जो प्रोपेगेंडा किया जा रहा है वो कतअन झूठ पर मबनी है। वो सिर्फ इस मुल्क के ताकतवर लोगों को बचाने के लिए है और हमें एक बार फिर इस बात का एहसास दिलाने के लिए है कि इस मुल्क में कानून महज ताकतवर लोगों की लौंडी है। यहां निजाम इंसाफ सिर्फ ताकतवर लोगों को बचाने के लिए मुतहर्रिक होता है। यहां इदारे सिर्फ और सिर्फ उस वक्त फाल होते हैं जब कोई ताकतवर और असर रसूख रखने वाला शख्स किसी की जद पर होता है। खुदा ना खास्ता अगर यह खबर दुरुस्त साबित होती है तो यकीनन बहुत सारे सवालात उठेंगे लोगों के जहनों में। वो सवालात अब उठना शुरू हो गए हैं। सबसे पहली बात यह कि यह खबर जो पाकिस्तान के मुख्तलिफ टेलीविजन चैनल्स पर सामने आई और बिलखुसूस मैं दुनिया न्यूज़ का नाम लूंगा, उसके कुछ स्क्रीनशॉट्स भी उस ब्रेकिंग न्यूज़ के मैं आपके सामने रखूंगा। यह दावा किया गया कि जो एक रुकनी जुडिशल कमीशन था जनाब जस्टिस सरदार मोहम्मद सरफराज डोगर साहिब की सरबराही में, उस कमीशन ने तकरीबन सैकड़ों लोगों के बयानात बहावलपुर में रिकॉर्ड किए। हफ्ते के रोज यह जुडिशल कमीशन वहां से वापस आया, यानी इतवार को जो गुज़श्ता रोज है तब यह खबर चली। उससे कुछ घंटे पहले वो कमीशन, यानी एक रोज पहले वो कमीशन वापस लाहौर आया। आप सोचिए, सैकड़ों लोगों के बयानात कलमबंद किए गए हैं, उन बयानात को तरतीब दिया जाना है, एक रिपोर्ट मुरतब की जानी है। ये किस तरह से कह दिया गया कि उस रिपोर्ट के मुताबिक बहावलपुर का जो स्कैंडल था इस्लामी यूनिवर्सिटी का वो बेबुनियाद है। महज चंद घंटे के अंदर ही जुडिशल कमीशन हफ्ते के रोज वापस आता है, इतवार के रोज टेलीविजन चैनल्स पर यह खबर चल जाती है। पीर को अब मैं ये व्लॉग कर रहा हूं और उस खबर में दावा किया जाता है कि इकरारुल हसन को जुडिशल कमीशन के सामने बुलाया गया, लेकिन इकरारुल हसन जुडिशल कमीशन के सामने पेश नहीं हुए। तो मैंने इब्तिदा में ही ये चैलेंज कर दिया कि वो सहाफ़ी जो ये खबर दे रहे हैं, वो इदारे जो ये खबर दे रहे हैं, और कोई भी मुतल्लिका शख्स अगर ये बात साबित कर दे कि मुझे बुलाया गया, मुझ तक ये पैगाम पहुंचा, मैं अपनी जान देने के लिए तैयार हूं। वो सजा जो कौम मेरे लिए मुतय्यन करे, मैं उस सजा का खुद को कसूरवार समझूंगा और खुद को सजा के लिए पेश करूंगा। इसी से आप अंदाजा लगाइए कि किस तरह से इस मुल्क में ताकतवर लोगों को बचाने की कोशिश की जा रही है। उस रिपोर्ट के मुताबिक मुबैना तौर पर यह कहा गया कि वो वीडियोस, वो 5500 वीडियोस जो पुलिस के मुताबिक 5500 वीडियोस थी, दोबारा फॉरेंसिक करवाया गया पुलिस के मुताबिक, तो उन वीडियोस की तादाद और तस्वीर की तादाद 7200 थी। कहा यह जा रहा है कि अब वो वीडियोस फेक थी, जाली थी। उन वीडियोस का इस्लामिया यूनिवर्सिटी से कोई ताल्लुक नहीं है और हवाला दिया जा रहा है एक फॉरेंसिक रिपोर्ट का। सबसे पहले तो यह समझने की जरूरत है कि वो फॉरेंसिक रिपोर्ट किन बुनियादों पर यह बात कह रही है कि वो वीडियोस जो चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर मेजर एजाज शाह के फोन से, उसके कैमरे से बरामद हुई, वो वीडियोस इस्लामी यूनिवर्सिटी की तालिबात की वीडियोस नहीं है। वो क्या पैमाना अपनाया गया, वो टेस्ट करने का क्या तरीकाकार था कि 65,000 तलबा और तालिबात वाली यूनिवर्सिटी की तालिबात के चेहरों को मैच कर लिया गया उन वीडियोस के साथ और फिर इस फॉरेंसिक रिपोर्ट में कह दिया गया कि इन वीडियोस का यूनिवर्सिटी की तालिबात से कोई ताल्लुक नहीं है। वो क्या पैमाना था, वो क्या टेस्ट था, वो क्या तरीकाकार था, वो कौन सा डाटा था कि जिसके जरिए इस फॉरेंसिक रिपोर्ट में इस नतीजे तक पहुंचा गया। और फिर सबसे अहम बात यह कि इस फॉरेंसिक रिपोर्ट को एनालाइज करना है जुडिशल कमीशन ने, जो कि जनाब जस्टिस सरदार मोहम्मद सरफराज डोगर साहिब पर मुश्तमिल है।
کیا ان کی کوئی فائنڈنگز اس فورنزک رپورٹ کے حوالے سے سامنے آئی؟ کیا آفیشلی یہ فورنزک رپورٹ سامنے آئی؟ اور بہت ممکن ہے کہ فورنزک رپورٹ ایسی ہی ہو جیسی بیان کی جا رہی ہے، یعنی اس میں کہہ دیا گیا ہو کہ میجر اعجاز شاہ جو کہ اسلامیہ یونیورسٹی کے چیف سیکیورٹی آفیسر تھے، ان کے فون سے برآمد ہونے والی ویڈیوز کا اس سکینڈل سے کوئی تعلق نہیں ہے، یہ ان کی ذاتی اور نجی ویڈیوز تھیں۔ 7200 ویڈیوز اور تصاویر جو ان کے فون میں موجود تھیں، قابل اعتراض اریاں اور فحش ویڈیوز اور تصاویر، یہ ایک لمحے کے لیے تصور کر بھی لیا جائے تو آپ اور ہم سب جانتے ہیں کہ اس ملک میں ہم بات کر رہے ہیں ہائی کورٹ کے، لاہور ہائی کورٹ کے جناب جسٹس سردار محمد سرفراز ڈوگر صاحب کی۔ اس ملک میں ایک چیف جسٹس تھے اور ان چیف جسٹس صاحب کا نام تھا جسٹس ثاقب نثار، جنہوں نے خود اپنے ہاتھوں سے شرجیل میمن صاحب کے کمرے سے، ان کے جیل کے کمرے سے بوتل برآمد کی تھی اور کہا یہ تھا کہ یہ ممکنہ طور پر شراب کی بوتل ہے، لیکن اس ملک کی لیبارٹریز نے اس فورنزک میں اس شراب کی بوتل کو شہد کی بوتل ثابت کر دیا تھا۔ سو ہم اس ملک میں زندہ ہیں جہاں چیف جسٹس آف پاکستان خود ایک چیز برآمد کرتے ہیں اور ٹیسٹ رپورٹ میں، لیبارٹری رپورٹ میں، فورنزک میں اس کا نتیجہ بالکل اس کے برعکس سامنے آتا ہے۔ سو اس طرح کی فورنزک رپورٹس قوم کے سامنے کیا حیثیت رکھتی ہیں ہم بخوبی جانتے ہیں۔ ہم کسی بھی طرح کا کوئی بھی شک پیدا نہیں کرنا چاہتے، لیکن شک خود پیدا کیا جا رہا ہے اس طرح کی خبریں پھیلا کر کہ جی میں جوڈیشل کمیشن کے سامنے پیش نہیں ہوا۔ جوڈیشل کمیشن با اختیار جوڈیشل کمیشن ہے، انہوں نے لودھرا کے ایک یوٹیوبر کو بلایا اور جب وہ نہیں پیش ہوئے جوڈیشل کمیشن کے سامنے تو ڈی پی او لودھرا سے وربلی یہ کہا گیا کہ انہیں گرفتار کر کے ہی پیش کرنا پڑے، انہیں پیش کیا جائے، انہیں پیش ہونا پڑا۔ میری کیا مجال ہے کہ جوڈیشل کمیشن مجھے بلائے اور میں اس کے سامنے پیش نہ ہوں اور اپنا موقف، اپنے ثبوت اور جو گزشتہ ویلاگز میں نے حقائق قوم کے سامنے رکھے تھے میں ان کے سامنے بھی یہ حقائق نہ رکھوں۔ لیکن اس طرح کی خبریں پھیلا کر یہ ثابت کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ یہ سارا معاملہ جعل سازی پر مبنی تھا، فیک تھا۔ وہ حقائق جو طارق بشیر چیمہ صاحب، ان کے صاحبزادے ولی داد چیمہ کے دوست احسان جٹ، اس کے حوالے سے میں نے قوم کے سامنے رکھے، یہ ثابت کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ جی میں شاید ان حقائق سے روگردانی کر رہا ہوں، ان سے بھاگنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ ایسا قطعاً نہیں ہے۔ جب مجھے کسی بھی متعلقہ فورم پر بلایا جائے گا میں ضرور پیش ہوں گا اور میں اپنے حقائق اور اپنے ثبوت ان کے سامنے ضرور رکھوں گا۔ یہ بات ضرور یاد رکھیے کہ جوڈیشل کمیشن کے سامنے سینکڑوں لوگوں نے اپنے بیانات ریکارڈ کروائے ہیں، ان میں صحافی بھی ہیں، ان میں متعلقہ لوگ بھی ہیں، پولیس افسران بھی ہیں، یوٹیوبرز بھی ہیں اور بالخصوص احسان جٹ کی والدہ بھی ہیں۔ وہ احسان جٹ جس کے حوالے سے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اس کے کریئر کو برباد کر دیا۔ پہلے تو اس کو نوکری دلوائی گئی طارق بشیر چیمہ صاحب کی جانب سے ہاؤسنگ کی منسٹری میں، اس کے بعد جب ان کے علم میں آیا کہ احسان جٹ اور ولی داد چیمہ دونوں آئس کے معاملات میں ملوث ہیں اور مختلف پارٹیز اور اس کے نتیجے میں بننے والی ویڈیوز کا سکینڈل جب ان کے علم میں آیا تو انہوں نے احسان جٹ سے باقاعدہ اس کا انتقام لیا، اس کا بدلہ لیا، اسے گرفتار کروایا گیا، اس پر منشیات ڈالی گئیں۔ احسان جٹ کی والدہ نے جوڈیشل کمیشن کو جو بیان ریکارڈ کروایا ہے اس میں میری ان تمام تر تفصیلات اور حقائق کی انہوں نے تصدیق کی ہے۔ انہوں نے یہ کہا کہ طارق بشیر چیمہ صاحب نے ان کے بیٹے کے ساتھ ناانصافی اور زیادتی کی ہے، اس کی گرفتاری، اس پر منشیات ڈلوائی گئی ہیں، اس کی نوکری ختم کروا دی گئی اور اس کے علاوہ بھی مختلف حربوں سے اسے انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ سو مزید حقائق سامنے آئیں گے، لیکن حقیقت کیا ہے یہ صرف میں نے قوم کو نہیں بتایا تھا۔ اس سکینڈل کے حوالے سے بہت پہلے سے پاکستان کا ہر ٹیلی ویژن چینل خبریں دے رہا تھا، اس حوالے سے پاکستان کے تمام متعلقہ صحافی خبریں دے رہے تھے قوم کو، لیکن اچانک سے اس فورنزک رپورٹ کے مطابق یہ سکینڈل اب بے بنیاد قرار دے دیا گیا ہے۔ ہم سب جانتے ہیں کہ اس ملک میں فورنزک رپورٹس کس طرح سے بنتی ہیں، لیبارٹری ٹیسٹ کس طرح سے ہوتے ہیں، یہاں پہ اسپتالوں کے اندر میڈیکو لیگل رپورٹس کس طرح سے تیار کی جاتی ہیں، مقدموں کا اندراج کس بنیاد پر اور بدنیتی کی بنیاد پر ہوتا ہے، عدالتوں میں معاملات کس طرح سے چلتے ہیں اور پھر کس طرح سے انصاف کو گمراہ کر دیا جاتا ہے۔ ہم انصاف کے حوالے سے جو بھی متعلقہ شخصیات ہیں ان پر بدنیتی کا لیبل نہ بھی لگائیں تو ہم جانتے ہیں کہ کس طرح سے ایک پورا سسٹم ایک طاقتور کو بچانے کے لیے حرکت میں آ جاتا ہے، اور یہاں بھی یہ نظام ایک طاقتور کو بچانے کے لیے حرکت میں آ چکا ہے۔ پروردگار اسلامیہ یونیورسٹی کی متاثرہ طالبات اور اس قوم کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔